बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, आज हम आपको एक पाक दामन औरत का किस्सा बयान करने जा रहे हैं कि वो कैसे एक मलका बनी। इसलिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। हज़रत सैयदना जाफर बिन सादिक रहमतुल्लाह अलैह से मनकूल है कि बनी इसराइल का एक शख्स सफ़र के लिए जाने लगा तो अपने भाई से अहद लिया कि तुम मेरी बीवी की खिदमत और देखभाल करोगे। उसने इकरार कर लिया और यकीन दहानी कराते हुए कहा, भाई जान, आप बेफिक्र होकर सफर पर जाएं। आपको किसी किस्म की कोई शिकायत नहीं होगी। मैं हर तरह से आपकी ज़ौजा का ख्याल रखूंगा। चनाचे वो मुतमईन होकर सफर पर रवाना हो गया। उसने अपनी भाभी के साथ रहना शुरू कर दिया। औरत का हुस्न जमाल ने उसकी आंखों पर गफलत का पर्दा डाल दिया। वो अपनी ही भाभी पर आशिक हो गया और अपने भाई से लिए हुए अहद को तोड़कर उसकी बीवी को अपने इरादे से आगाह करते हुए गुनाह की दावत देकर पाकदामन औरत को बताया। औरत पाकदामन और बाहया थी। उसने इनकार कर दिया। जब बदबख्त देवर अपनी कोशिश में नाकाम होने लगा तो धमकी देते हुए कहने लगा, अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगी तो मैं तुम्हें हलाक कर दूंगा। औरत ने कहा, अल्लाह की कसम, मैं तुम्हारे गुनाह भरी दावत कभी कबूल नहीं करूंगी। तुम जो चाहे मेरे साथ कर लो। पाकबाज औरत के ईमान अफरोज और जरूरतमंदाना अंदाज को देखकर वो खामोश हो गया। जब उसका भाई सफर से वापस आया तो कहने लगा, मेरे भाई, तुम जानते हो तुम्हारी बीवी ने तुम्हारे जाने के बाद क्या किया? सुनो, वो मुझे बदकारी की दावत दिया करती थी। तौबा तौबा, वो तो बड़ी बदचलन है। उसने तुम्हारे जाने के बाद पता नहीं क्या किया, बुरे काम किए हैं। भाई की ये बात सुनकर उस बड़ा ही गुस्सा आया। उसने कहा, जानते हो कि तुम क्या कह रहे हो? उसने कहा, हाँ, मैं सच कह रहा हूँ। वो मुझे अपने साथ बुराई करने पर मजबूर कर रही थी, लेकिन मैंने आपकी इज्जत का बास रखा और मैंने इस औरत के साथ कोई बुराई नहीं की। अब आप देखिए कि आपकी बीवी कैसी घटिया औरत है। जब शौहर ने ये बात सुनी तो उसने अपनी बीवी पर जितना यकीन था वो सब का सब एकदम खत्म हो गया। जाहिर है, बात कैसी हो क्यों न हो, दिल में अगर बदगुमानी का बीज बो दिया जाए तो फिर यकीनी तौर पर कोई इंतहाई कदम उठा ही लेता है। यही वजह थी कि उस दिन के बाद वो अपनी बीवी से नाराज रहने लगा। एक दिन उसने अपनी बीवी को किसी गलती पर इस कदर मारा पीटा कि वो अधमुही हो गई और उसे दूर ले जाकर फेंक दिया। अब वो गिरती पड़ती सड़क तक जा पहुंची। वहां पर एक आदमी गुजर रहा था। जब उसने सड़क पर अधमुही हालत में एक औरत को देखा तो उसे अपने साथ बिठा लिया। उसने अपने घर पर ले जाकर उसे खाना खिलाया, उसका ख्याल रखा और उसको दवाइयाँ दी। जब वो थोड़ी बेहतर हुई तो उसने उससे पूछा कि तुम कौन हो? वो कहने लगी कि मैं फला फला जगह से आई हूँ। मेरा शोहर अभी जिंदा है, उसने मुझे तलाक नहीं दी, अभी भी मैं उसके निकाह में हूँ। उस आदमी ने पेशकश की कि मेरी बीवी मर चुकी है, लेकिन मेरे 3 बच्चे हैं। अगर तुम चाहो तो मेरे पास रहो, मुझसे निकाह करो, मैं तुम्हें अच्छा घर दूंगा, खाना दूंगा और तुम मेरे बच्चों का ख्याल रखना। लेकिन उसने कहा, नहीं, बल्कि मुझे मेरे शोहर से तलाक नहीं हुई, इसलिए मैं आपसे निकाह के काबिल नहीं हूँ। इसके बाद उस शख्स ने भी उसे कुछ बाल असबाब देकर अपने घर से रुखसत कर दिया और चलते चलाते ये एक ऐसी जगह से गुजरी जहाँ पर एक गुलाम को सजाए मौत देने के लिए कुछ लोग इकट्ठे खड़े थे। जब वो वहां से गुजर रही थी तो अचानक उसके दिमाग में ख्याल आया, क्यों ना इस गुलाम की जान बचा ली जाए। लिहाजा जो पैसे उस सखी आदमी ने उसे दिए थे, उसने वो पैसे उसके खानदान को दिए जिनके शदीद नुकसान उस शख्स ने किया था। उस औरत ने उस शख्स को बचा लिया। अब उस औरत ने जिस शख्स को जान बचाई तो वो उसका बहुत मशहूर हुआ और कहने लगा, मैं सारी जिंदगी तुम्हारे कदमों पर गुजार दूंगा। आज तुम मेरी जान बचाई है, तुम इतनी अजीम औरत हो और तुम्हारा ये एहसान कभी नहीं चुका सकता। और मजीद कहने लगा, चलो यहाँ से दूर मेरे पास एक गांव है, कुछ जमीनें हैं वहाँ, और तुम और मैं वहाँ पर खेती बाड़ी करेंगे और उसके साथ प्यार मोहब्बत की जिंदगी गुजारेंगे। चाहो तो मुझसे निकाह ना करना, लेकिन मेरे साथ जरूर चलो। अब उस औरत को तो पता था कि मेरे पास रुकने की कोई वजह तो है नहीं, और जब वो दरिया के पास जा रहे थे ताकि गांव जा सके, एक कश्ती में सवार हो गए। इसी असना में उस कश्ती के अंदर एक और शख्स मौजूद था जिसकी नज़र उस औरत पर पड़ी और औरत पर उसका दिल आ गया। उसने कहा, ये औरत किसकी मलकियत है? जिस गुलाम की उस औरत ने जान बचाई थी उसने कहा, ये मेरी औरत है। उस बंदे ने कहा कि ऐसा करो, तुम फिर मुझे इसे बेच दो। उस दौरान वो औरत सोई हुई थी। उस बंदे ने कहा, चलो ठीक है, तुम मुझे इतने दिनार दे दो, मैं तुम्हें ये
عورت دے دیتا ہوں۔ اس طرح اس آدمی سے پیسے لے کر اس عورت کا سودا بھی ہو گیا اور آدمی وہاں سے پیسے لے کر چلا گیا۔ اب جب اس عورت کی آنکھ کھلی تو اس کشتی پر سوار امیر آدمی نے کہا، چلو اب تم میری ملکیت ہو۔ اس نے کہا، میں تو آزاد ہوں، میں تو کسی کی ملکیت نہیں ہوں۔ وہ امیر آدمی بولا، چاہو تو اس کشتی کے تمام مسافروں سے پوچھ لو، تمہیں فروخت کر دیا گیا ہے۔ وہ شخص جو تمہارے ساتھ بیٹھا تھا اور اس نے تمہیں میرے ساتھ فروخت کر دیا ہے، تمہارا انگوٹھا بھی لگایا ہوا ہے دستاویز پر، لہٰذا تم یہاں سے اب کہیں نہیں جا سکتی، تم میری ملکیت ہو۔ مگر یہ عورت اس بندے سے بھاگنا چاہتی تھی اور پھر اصولی طور پر ایک دن ایسا بھی ہوا کہ وہ وہاں سے بھاگ گئی، اور جب اسے گرفتار کیا گیا کہ یہ فلاں کے غلام ہے اور بھاگی ہے تو اسے زندان کے اندر ڈال دیا گیا۔ جب یہ جیل خانے میں تھی تب مختلف لوگوں کو موقع ملتا تھا کہ جیل خانے کے اندر سے جو لوگ تیز لوگ ہوتے تھے وہ بادشاہ کی مدد کریں امور سلطنت میں۔ پھر اس کے پاس جب یہ موقع آیا تو اس نے بادشاہ کی مدد کی اور بادشاہ کو عورت بہت ذہین لگی۔ بادشاہ نے اس عورت کو اپنے دربار میں رکھ لیا۔ اب وہ اس سے مشورہ لیتا اور مختلف کام وغیرہ انجام دیتا۔ ایک دن بادشاہ نے اسے دعوت نامہ پیش کیا کہ تم چاہو تو میری ملکہ بن سکتی ہو، لیکن پھر اس نے وہی بات کی کہ میں چونکہ ابھی بھی اپنے شوہر کے نکاح میں ہوں۔ تو بادشاہ نے کہا، تم آج سے میری معاون خصوصی ہو۔ اب یہ وقت گزرتا گیا۔ ایک دن ایسا آیا کہ بادشاہ کو ایسا مرض لاحق ہوا کہ وہ اس کی سزا کا انت اس کے انتقال پر ہی ہونا تھا۔ کچھ ہی عرصے کے بعد بادشاہ کا انتقال ہو گیا۔ اس کا انتقال ہوا تو اس کی وصیت پڑھی گئی۔ وصیت میں بادشاہ نے وبا کے دوران یہ لکھا تھا کہ اس کی شادی نہیں ہوئی، بچے نہیں ہیں، البتہ اس کے جانے سے پہلے وہ اپنی جگہ عورت کو سلطنت سونپ رہا ہے۔ اب کوئی بھی شخص اس کے ساتھ کسی بھی معاملے میں اختلاف رکھے گا تو وہ اختلاف پوری سلطنت کا ہوگا، اور ایسا کوئی نہیں چاہتا تھا۔ جب اس کے ہاتھ میں سلطنت آئی تو اس نے پورے علاقے کے لوگوں کو یکجا کیا، ان میں سے کچھ لوگوں کے نام لے کر انہیں الگ الگ کیا۔ یہ سب وہ لوگ تھے جو کہ اس کے ساتھ زندگی میں برا کر چکے تھے۔ اس نے سب سے پہلے اپنے شوہر کو الگ کیا، اس کے بعد اس کے بھائی کو الگ کیا، پھر اس شخص کو الگ کیا جس نے کچھ پیسے دے کر اس کو گھر سے جس نے جان بچائی تھی وہ اسے بیچ کر چلا گیا تھا، اور پھر اس شخص کو الگ کیا جس نے پیسے دے کر اسے آزاد عورت کو غلام بنا لیا تھا۔ اس نے ان سب کو بتا دیا کہ تم کیا مجھے جانتے ہو؟ سب اسے جانتے تھے اور کہا، ہم تمہیں جانتے ہیں۔ پھر اس نے سب کے سامنے ایک ایک بات بیان کی اور پھر اس نے باری باری سب کو سزائیں سنائی۔ ویئرز ہمیشہ عورت کو پیس کر رکھا گیا اور کبھی بھی اس کو عزت نہیں دی گئی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر مرد برا ہے۔ اب آپ بادشاہ کو ہی دیکھ لیجئے جس نے عورت جیسے اصل نگینے کو پہچان لیا اور اپنی پوری سلطنت اس کے حوالے کر دی، اور پھر تاریخ کے حوالے سے مورخین کہتے ہیں کہ وہ سلطنت دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرتی رہی جب تک کہ یہ ملکہ وہاں پر راج کرتی رہی۔ بعد میں اس نے نیک دل انسان سے نکاح کر لیا کیونکہ اس کا شوہر مر گیا اور اب وہ بیوہ ہو چکی تھی۔ پھر اس کے بعد اس کے کچھ بچے ہوئے جنہوں نے سلطنت کو آگے بڑھایا۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا پتہ چلتا رہے۔ اب یہ میں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔